खैबर पख्तूनख्वा में बारिश ने एक बार फिर तबाही मचा दी। छतें, दीवारें गिरने और दीगर हादसात में 12 अफराद जाँ बहक हो गए। तूफानी बारिश ने डेरा इस्माइल खान को हिलाकर रख दिया। DI खान में हादसात से 8 अफराद जाँ बहक, 60 से जायद जख्मी हुए। तूफानी हवाओं की रफ्तार 100 किलोमीटर फी घंटा तक रिकॉर्ड की गई। तूफानी हवा से कई घरों की छतें और दीवारें गिर गईं। सोलर पैनल उड़ गए। दरख्त और बिजली के पोल उखड़कर सड़कों पर गिरने से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। लोअर डीर के इलाके मैदान में मकान की छत गिरने से 3 बच्चे जाँ बहक हो गए। मर्दान में भी छत गिरने से एक शख्स जाँ बहक हो गया। बारिश से मर्दान के नशीबी इलाके ज़ेरियाब। बारिश का पानी घरों में दाखिल हो गया। एबटाबाद में गलियात बटंगी के मकाम पर लैंड स्लाइडिंग से मरी रोड बंद। लैंड स्लाइडिंग से सयाब भी फंस गए। हवेलियां बाईपास पर भी लैंड स्लाइडिंग से 20 से ज्यादा देहाती इलाकों का रास्ता बंद हो गया। मानसहरा बालाकोट रोड भी लैंड स्लाइडिंग की वजह से ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई। जहलम में मूसलाधार बारिश से बरसाती नाले बिफर गए। नाला बिन्हा और नवालुक के बरसाती नालों का पानी करीबी आबादियों में दाखिल हो गया। वज़ीर-ए-आज़म ने गिलगित बल्तिस्तान में 300 इंसानी जानें बचाने वाले 3 चरवाहों को हीरो करार दे दिया। वसीयत खान अंसार और मोहम्मद खान को वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर इस्लामाबाद धुला लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म सैकड़ों जानें बचाने के एतराफ में तीनों को इनाम देंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, वसीयत खान अंसार और मोहम्मद खान कौम के हीरो हैं। मुल्क समेत पूरी कौम को इन पर फख्र है। उधर तर्जुमान जीबी हुकूमत की गज़र के तीनों चरवाहों से मुलाकात, सैलाब की बरवक्त इत्तला देकर कीमती जानें बचाने पर शुक्रिया अदा किया। तर्जुमान सूबाई हुकूमत का कहना है, अगर चरवाहे सैलाब की इत्तला ना देते तो बहुत ज्यादा तबाही होती। बरवक्त इत्तला से तमाम लोग वहां से निकल गए। तालीदास के मकाम पर बनने वाली मसनूई झील से अब इलाके को कोई खतरा नहीं है। इंडियन हाई कमीशन की जानिब से दरियाए तवीन में ऊंचे दर्जे के सैलाब की वार्निंग जारी। पंजाब के दरियाओं में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा। 27 अगस्त तक बारिशों से दरियाओं में तूफानी रहेगी। पंजाब के शुमाली इजलाह में फ्लैश फ्लडिंग का अलर्ट जारी। दरियाए जहलम, चनाब, रावी और सतलुज में तूफान का अलर्ट। PDMA के मुताबिक सतलुज में गंडा सिंह बाला के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब रिकॉर्ड। कसूर से लेकर बहावलपुर तक नशेबी इलाके ज़ेरियाब, हैड सुलेमानकी के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। चनाब में 48 घंटों में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा है। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों से हादसात में जाँ बहक अफराद की तादाद 406 हो गई। 247 अफराद जख्मी हैं। PDMA की ताज़ा रिपोर्ट जारी। सबसे ज्यादा मुतासरा जिला बोनेर में जाँ बहक अफराद की तादाद 337 हो गई। सूबे में मजबूती तौर पर 3526 घरों को नुकसान पहुंचा। 577 घर मुकम्मल मुनहदिम और 2945 घरों को जुज़वी नुकसान हुआ। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ का कहना है, सैलाब से जाँ बहक 307 अफराद के वर्सा को चेक दे दिए। डिजिटल ऐप के जरिए सैलाब मुतासरीन को 15-15 हजार रुपए दिए जा रहे हैं। मुकम्मल तबाह घर के लिए 10 लाख, जुज़वी तौर पर मुतासर घर के लिए 5 लाख रुपए देंगे। उधर मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में बारिशों का नया सिस्टम दाखिल। 30 अगस्त तक बेशतर इलाकों में मूसलाधार बारिशों का इम्कान। पाकिस्तानी फौज कौमी इस्तेहकाम का सतून और पाक चीन दोस्ती ताउन की मजबूत मुहाफिज है। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग जी की फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर से मुलाकात पर चीनी वज़ारत ख़ारजा का बयान। वांग जी ने कहा, पाक फौज ने हमेशा सियासी क़यादत के दरमियान तय पाने वाले इत्तेफाक राय पर अमल दरामद की भरपूर हिमायत की। वक्त के कड़े इम्तिहानात के बावजूद पाक चीन ताल्लुकात मजीद मजबूत हुए हैं। चीन पाकिस्तान की इलाकाई सालमियत और कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ में भरपूर ताउन जारी रखेगा। मुलाकात में फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने कहा, चीन पाकिस्तान का आहनी दोस्त है। पाक चीन स्ट्रेटेजिक शराकतदारी चट्टान की तरह मजबूत है। पाक फौज चीन के साथ इंसदाद दहशतगर्दी और सिक्योरिटी ताउन में फ़रोग़ के लिए कोशा है। पाक चीन दोस्ती को मजीद मुस्तहकम बनाने के लिए इक़दामात और तरक्की की राह पर सफर जारी रखा जाएगा। फील्ड मार्शल ने मुआशी और समाजी तरक्की में ताउन पर चीन की क़यादत से इजहार तशक्कुर भी किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की बांग्लादेशी हुकूमत के सरबराह मोहम्मद यूनुस से मुलाकात। पाक बांग्लादेश ताल्लुकात के फ़रोग़ पर इत्तफ़ाक़, तिजारत, सरमायाकारी और इक़्तिसादी शराकत दारी बढ़ाने के अज़्म का यादा। दोनों रहनुमाओं के दरमियान इलाकाई तरक्की और गुर्बत के खात्मे पर भी बातचीत। मोहम्मद यूनुस ने पाकिस्तान में सोशल बिजनेस मॉडल के फ़रोग़ पर आमादगी ज़ाहिर की। मीडिया से गुफ्तगू में इसहाक डार का कहना था कि दोनों ममालिक के दरमियान तजारती हजम बहुत कम है, जिसे $1 अरब तक बढ़ाया जा सकता है। हमें मुस्बत तामीरी और बाकायदा ताल्लुक कायम करना होगा। बाहमी बराह रास्त फ़ज़ाई राबते भी जल्द बहाल हो जाएंगे। दो तरफ़ा मुआहिदे ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाएंगे।
اسحاق ڈار کی بنگلہ مشیر خارجہ توحید حسین سے بھی ملاقات، ساتھ کی بحالی اور خطے میں تعاون کے فروغ پر غور کیا گیا۔ اسحاق ڈار بنگلہ مشیر تجارت شیخ بشیر الدین سے بھی ملے، دو طرفہ اقتصادی اور تجارتی تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسحاق ڈار کل ڈھاکہ سے سعودی عرب روانہ ہوں گے، جدہ میں OIC وزرائے خارجہ کونسل کے اجلاس میں شریک ہوں گے۔ فلسطین کی موجودہ صورتحال کے تناظر میں مشترکہ حکمت عملی پر غور ہوگا۔ اسحاق ڈار فلسطین کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کریں۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 6 معاہدوں اور MOUs پر دستخط، سفارتکاروں اور حکومتی اہلکاروں کے لیے ویزا ختم کرنے کا معاہدہ طے پا گیا۔ دو طرفہ تجارتی امور پر مشترکہ ورکنگ گروپ کے قیام کا بھی معاہدہ۔ دونوں ممالک کی فارن سروس اکیڈمیز کے درمیان MOU پر دستخط۔ دو طرفہ ثقافتی تبادلے کے پروگرام پر بھی دستخط ہوئے۔ ڈھاکہ میں ہونے والی تقریب میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور بنگلہ دیش کے ایڈوائزر برائے خارجہ امور موجود تھے۔ وفود کی سطح پر مذاکرات میں دو طرفہ تعلقات، اقتصادی و تجارتی تعاون اور علاقائی مسائل پر بات چیت ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی مزدور دوست پالیسی، صنعتی کارکنوں کو فلیٹ کی الاٹمنٹ کا سلسلہ شروع، درخواستیں طلب کر لی۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر معذور ورکرز کا فلیٹ الاٹمنٹ میں 2% کوٹا ہوگا۔ انتقال کرنے والے صنعتی ورکرز کی ویب گان کے لیے بھی 3% کوٹا مختص کیا گیا ہے۔ ضلع لاہور اور قصور کے صنعتی ورکر سے فلیٹ کی الاٹمنٹ کے لیے درخواستیں طلب کر لی گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر ورکرز ویلفیئر کمپلیکس میں صنعتی کارکنان کو 720 فلیٹ دیے جائیں۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے کاروباری برادری کے وفد کی ملاقات، حالیہ بارشوں کے بعد انفراسٹرکچر کی خستہ حالی، سیوریج کے مسائل سے آگاہ کیا۔ کاروباری وفد کا صنعتی علاقوں میں بجلی کی طویل بندش پر خدشات کا اظہار۔ گورنر سندھ کی وفاق کی طرف سے مسائل کے حل کی یقین دہانی، کہا کہ مسائل کے حل کے لیے صوبائی حکومت سے بھی بات چیت کی جائے گی۔ کاروباری برادری کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ وفد میں زبیر موتی والا، جاوید بلبانی، ادریس میمن، فیصل خان اور یونس مقداد شامل تھے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب اور جماعت اسلامی آمنے سامنے۔ میئر کراچی نے نیوز کانفرنس میں جماعت اسلامی پر تنقید کی تھی، کہا تھا کہ سندھ گورنمنٹ سالانہ جماعت اسلامی کے ٹاؤنز کو 27 ارب روپے کا فنڈز دیتی ہے۔ جماعت اسلامی کے 9 ٹاؤنز میں یہ فنڈز کہاں جاتے ہیں؟ جماعت اسلامی سندھ کے رہنماؤں کی میئر کراچی کے خلاف عدالتی کارروائی کی دھمکی، کہا کہ سندھ حکومت 2 ارب روپے کے ماہانہ فنڈز دیتی ہے، اس میں سے ملازمین کی تنخواہیں، پینشن اور دیگر واجبات ادا کیے جاتے ہیں۔ میئر کراچی بتائیں کہ MC کی بنائی سڑکیں بارش میں کیسے بہہ گئیں۔ صوبائی وزیر سعید غنی کے بھائی فرحان غنی کی کراچی کی مقامی عدالت میں پیشی۔ عدالت نے فرحان غنی کو 1 روزہ راہداری ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ تفتیشی افسر کے مطابق ملزم کو کل انسداد دہشت گردی کی منتظم عدالت کے روبرو پیش کیا جائے گا۔ ملزم کے خلاف فیروز آباد تھانے میں اقدام قتل اور انسداد دہشت گردی دفعات کے تحت مقدمہ درج ہے۔ فرحان غنی پر ساتھیوں کے ساتھ مل کر سرکاری اہلکار پر تشدد کا الزام۔ PIA کو طیاروں کی کمی کا سامنا، لاہور سے پیرس کے لیے فلائٹ آپریشن بند کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق پیرس سے لاہور کے لیے آخری پرواز 12 ستمبر کو روانہ ہوگی۔ ترجمان PIA کے مطابق لاہور تا پیرس کم ڈیمانڈ کے باعث پرواز کو اکتوبر تک معطل کیا ہے۔ مسافروں کو ڈیمانڈ بڑھنے پر پرواز دوبارہ بحال ہو جائے گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی لاہور میں تبلیغی مرکز رائے میں تبلیغی جماعت کے اکابرین مولانا محمد احمد، مولانا عبید اللہ خورشید اور دیگر سے ملاقات۔ تبلیغی جماعت کے اکابرین نے نومبر میں ہونے والے عالمی تبلیغی اجتماع کے انتظامات سے آگاہ کیا۔ وزیر داخلہ کی تبلیغی اجتماع کے لیے بیرون ممالک سے آنے والے وفود کے ویزا مسائل حل کرانے کی یقین دہانی کرائی۔ غیر ملکی خاتون سیاح سے بٹگرام کی تھاکو چیک پوسٹ پر نامناسب سوالات پوچھنے پر 1 کانسٹیبل معطل، 3 اہلکاروں کے خلاف انکوائری شروع کر دی گئی۔ پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی 37 سالہ غیر ملکی خاتون سیاح کی شکایت پر کی گئی۔ خاتون سیاح نے پولیس کے نامناسب رویے کو ریکارڈ کر کے ویڈیو سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی۔ اسرائیلی فوج کی فلسطینیوں پر بمباری، 4 بچوں سمیت مزید 37 فلسطینی شہید۔ غزہ میں بھوک سے مزید 8 فلسطینی دم توڑ گئے۔ بھوک سے شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 281 ہو گئی۔ یورپ بھر میں اسرائیل مخالف مظاہروں کی لہر، ویانا، زیورخ، برلن، اسٹاک ہوم اور برسلز میں ریلیاں نکالی گئیں۔ تل ابیب میں فوجی ہیڈ کوارٹرز کے سامنے قیدیوں کے اہل خانہ کا مظاہرہ۔ واشنگٹن DC میں غزہ جنگ میں اسرائیل کی مدد کرنے پر ٹیکنالوجی کمپنی کے دفتر کے باہر مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے غزہ کے لوگوں کو قتل نہ کرو کے نعرے لگائے۔ آسٹریلیا کے 40 سے زائد شہروں میں فلسطین کے حق میں تاریخی مظاہرے۔ مظاہرین نے اسرائیل پر پابندیاں لگانے اور اسلحے نہ دینے کا مطالبہ کیا۔